सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। हमारे साथ है इरफान अहमद खान साहब। खान साहब से मैंने कहा आज कुछ सवालात करते हैं। खान साहब, ये दो दो दफ़ा उम्र कैद की सज़ाएं सुनाई जा रही हैं 9 मई के चक्कर में, और समझ से बाहर है जी। इन्होंने प्रोग्राम किए थे, इस वजह से ये सज़ा सुनाई जा रही है। वो लोग मुल्क में तो नहीं है, क्या देखते हैं आप? मेरे भाई साहब जो आदिल राजा है जी। इनमें एक बहुत के ज्यादा पढ़ा लिखा आदमी है, अच्छा काफी है। और बाकी साबिर शाकर तो आपको पता है कि शुरू में खबरें पढ़ने आया था, वहीं से वो व्लॉगर बन गया, वो साफी के फहरिस्त में आ गया। अभी तक कोई ऐसी उसने जिसे कहना चाहिए कि भाई साफियाना ये तो उसने कम से कम मेरे रेंट नजर से उसको नहीं गुजरा मैं सुने में। बाकी अगर राजा का जो एटीट्यूड था वो वाकई दुश्मनों को खुश करने वाला था, और वो फौज की दुश्मनी में इतना आगे बढ़ गया हुआ था कि वो जो झूठा सच्चा इल्जाम है वो फौज पे लगा के, और उसको साफ पता लगता था कि मिर्च मसाला लगा के बात को पेश कर रहा है। तो पर सजा जो है इनमें जो दी गई है वो काफी सख्त है। उम्र कैद सजा देना साथियों को, ये वो उन्हें भी पता है, सजा देने वालों को भी कुछ अर्से के बाद जब हुकूमत बदलेगी या हालात बदलेंगे तो ये सजाएं खत्म हो जाएंगी। लेकिन एक दफा अदलिया ने ऐसी बड़ी सजा का ऐलान करके अपने आप के ऊपर जो है एक सवालिया निशान डाल दिया है, या ये साबित कर दिया कि भाई वो मौजूदा हालात में जो है सियासी सेटअप पहले एस्टेब्लिशमेंट का सेटअप कर ले, वो उनको सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन बहर जो जिनको सजाएं हुई हैं वो भी कोई क्लियर लोग नहीं है। इनमें से सबका वीलॉग मैंने नहीं सुना है कि मोहित पीरजादा और साबिर शाकर वगैरह जो है तो मैं कई दफा सुना हुआ है, और ये भी इसमें फौज की मुखालफत में या सियासी लोगों की मुखालफत में बहुत ज्यादा आगे बढ़ गए थे, और इमरान खान को की फेवर में जो जमीनों आसमान के पलाए मिला के ये बातें कर रहे थे, इसे कहना चाहिए सच्चाई बयान नहीं की इन्होंने, जिसको मैं मुख्तसर कहूँ तो ये कहूँ कि इन लोगों ने सच पर मबनी अपने प्रोग्राम नहीं पेश किए। तो बारी फिर उनका हक बनता था कि वो अगर मुल्की कानून में उसकी गुंजाइश है तो फिर वो उसकी सजा का भी हकदार ठहरे। लेकिन सजा जो है बहुत बड़ी सजा दी गई है। इतने बड़े साफियों को आमतौर पर साल की 6 महीने की सजाएं दी जाती हैं, इतने बड़े बड़े सजाएं का ऐलान जो है ये भी शो करता है कि उन्होंने एक किस्म का बदला लिया इंसाफियों से। खान साहब, एक शायद आपकी नज़र से आर्टिकल गुजरा कि नहीं, कल की उसकी खलबली मची हुई है। देखा आपने वो बच्चे का आर्टिकल जो डिलीट करा दिया गया? उसने यही कहा कि ये गेम जो है वो ओवर हो चुकी है और नौजवान नस्ल का यहाँ पे कोई मुस्तकबिल नहीं है। उसका अपना बेचारे का अब क्या मुस्तकबिल होगा, वहाँ पे बैठ के उसने इस तरह का आर्टिकल जो है वो बकायदा तौर पर अखबार पे आया, फिर डिलीट कराया गया। ये सही बात है कि जो हालात मुल्क में इस वक्त दरपेश है, जो मुल्क की हालत हुई है इक़्तिसादी तौर पे, आज भी अखबार के अंदर है कि 24% हमारा जो है तजारती खसारा उसमें इजाफा हुआ है। तो मतलब कोई अच्छी न्यूज या अच्छी खबरें हमें ऐसी नहीं मिल रही इससे हम कहें कि मुल्क में इस्तेकाम आ रहा है। सियासी बयानबाजी जो है उससे तो मुल्क नहीं चलते ना। जो आप इदारों की रिपोर्टें हैं, जो इक़्तिसादी इदारे हैं, वो किसी में भी अच्छी खुशबू रिपोर्ट नहीं आ रही। तो जाहिर है कि नौजवान नस्ल जो है उसमें मायूसी बढ़ रही है, और नौजवान नस्ल तेजी से अब सामने आ रही है। आपको पता है 1 लाख बच्चे जो है, अभी पीछे मजमून था 2-2.5 लाख बच्चे जो है रोज पैदा हो रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। तो जाहिर है कि उन्होंने जवान भी होना है कि अगर हर रोज 2 लाख बच्चे आपको जवान के सामने आ रहे हो तो फिर जो सारी तरक्की है या जो तरक्की करने के रास्ते हैं या नौजवानों को मुलाजिमत मिलने के रास्ते वो मसदूद हो, तो ज़ाहिर है कि मुल्क से पीछे की तरफ ही जाना। हजारों लोग मुल्क भी छोड़ के जा रहे हैं, बच्चे भी छोड़ के जा रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि ये जो चूरन बेचते हैं अब इनका बिकता नहीं है। ये आके हमें कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में जो तकरीरें करते हैं, नौजवान नस्ल इनकी बात मानने के लिए तैयार ही नहीं है। ये ज़बरदस्ती सारा कुछ कर रहे हैं, लोगों को उठाना, मारना, कत्ल करना। और आप समझती हैं कि आने वाले दिनों में और भी पाकिस्तान में जुल्म होगा, लोगों को उठाया जाएगा? जुल्म एक तरफ की बात है, लेकिन असल चीज तो नौजवान को अपना मुस्तकबिल है।
وہ اگر اس کو نہیں نظر آئے گا تو وہ ملک چھوڑے گا. لیکن جو وہ نوجوانوں کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے وہ ایجنسیوں کی طرف سے کیا جا رہا ہے, سیکورٹی اداروں کی طرف سے جا رہا ہے, واللہ عالم. لیکن معلوم اس کا بھی افیکٹ پڑتا ہے. ہر بندہ جو ہے وہ اس مزاج کا نہیں ہوتا کہ بھئی وہ ان کاموں میں ملوث ہو جائے. ممکن ہے بعض لوگوں نے پیسہ لینے کی خاطر ان ایجنسیوں سے یہ کام کیے ہوں, لیکن ساری وہ تو ہم آدھی کو علم نہیں ہے, ذہنی طور پر ان کا ذہن صاف نہیں رہتا ایسے کام کرنے کے اوپر, پھر وہ ہر دوسرا راستہ ڈھونڈتا ہے کہ یار ساری عمر ہم نے یہ کام نہیں کرنا. اس لیے فرسٹریشن جو ہے دن بہ دن بڑھ رہی ہے. اور لیکن یہ ہے کہ سیاستدانوں کو ہمارے سیٹ اپ وہی ہے سیاست کا, سیاستدانوں کا, سیاسی پارٹیوں کا. نئے سیاستدان پیدا نہیں ہو رہی, نئی سیاسی پارٹیاں وجود میں نہیں آ رہی. انہوں نے دیکھ لیں ذرا سے حالات خراب ہوئے ہیں, اے ایف ڈی کو سامنے آ گئی کہ نہیں آ گئی. 2 پارٹیاں بڑی سب سامنے آئی اور دنوں میں مقبول ہوئی ہیں. تو ہمارے پاس کوئی ایسا وزن نہیں ہے, کوئی ایسی سیاسی ذہن موجود نہیں ہے جن کو لوگ فالو کر سکیں. اس لیے انہیں اس کا یہ فائدہ جو ہے یہ اٹھا رہے ہیں پرانی پارٹی, اور یہ عوام کو کچھ دیتے نہیں ہیں, اور دن بدن حالات جو ہیں بہت خراب کرتے چلے جا رہے ہیں. ابھی جس طرح آپ نے بتایا کہ ہر چیز خسارے میں جا رہی, مگر یہ تو بتا رہے کہ ہم بڑی ترقی کر رہے ہیں. یہ تو سیاسی بیان ہے نا, وہی تو میں نے کہا آپ کو اقتصادی سروے کرنے والے ہیں ادارے, ان کا سروے پڑھیں تو پاکستان کی حالت دن بدن خراب ہو رہی ہے. سوری خان صاحب, یہ جو امریکن صدر ہے اس نے کہا جی اگر عوام پہ گولی چلائی گئی ایران میں تو ہم ان کی مدد کے لیے آئیں گے. اور کئی ملکوں میں گولی چلتی ہے, کئی جگہ پہ عوام کو مار دیا جاتا ہے, وہاں تو امریکہ مدد کے لیے نہیں جاتا. دیکھیں یہ ایک اشارہ ہے کہ امریکہ اس وقت تیار ہے ایران میں تبدیلی کے لیے. تو وہاں کے عوام کو بھی وہ شاید دے رہا ہے اس بات سے کہ بھائی اگر تم مظاہرے مزید کرو گے, مظاہرے کرو گے تو گولی چلے گی کہنے کے دور, تو مقابلہ تو ہوگا ان کا پولیس کے ساتھ. اب سر ہم آپ کی مدد کے لیے آئیں گے. وہ یہ سب بہانے ڈھونڈ رہا ہے انٹر ہونے کے لیے. وہ شہنشاہ ایران کا جو بیٹا ہے رضا پہلوی, اس نے بھی بیان دے دیا ہوا ہے غدار مل جاتے ہیں, انہیں غداروں کے کنوں پہ کو استعمال کر کے یہ اپنی کام کارروائی ڈال لیتے ہیں. اب انہوں نے فیصلہ کیا ہوا ہے ایران کی موجودہ حکومت سے چھڑوانے کا, چیزیں چھڑوانے کا. اس کے لیے یہ سارے اقدامات ہو رہے ہیں, اور انہوں نے عوام کو یہ بتا دیا کہ تم تیار ہو, مطلب تھوڑی سی تیاری کرو تو ہم تمہارے ساتھ ہیں. اور ہم اب تو یہ بھی آ گیا کہ بھائی جو سابق وزیر خارجہ امریکہ کا, اسے یہ بھی کہہ دیا کہ ہو سکتا ہے کہ فوجی انتظام جو ہے وہاں پہ ایران کے اندر جو ہے وہ فوج کو مداخلت کرنی پڑ جائے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر دروازے سے یہ کوشش کر رہے ہیں انٹر ہونے کے لیے. اس لیے نظر یہی آتا ہے کہ ایران کے حالات اب جو ہے وہ تبدیلی کی طرف جا رہا ہے, اور مستقبل قریب کے اندر جو ہے ایران میں کوئی نہ کوئی بہت بڑا واقعہ ہو کے وہاں پہ حکومت کو بدل جائے. خاصا یہ جو آپ نے ابھی بتایا کہ جس طرح اندرونی حالات ٹھیک نہیں ہے, تو اس کا مطلب امریکہ وہاں تک پہنچ چکا ہے, کہیں نہ کہیں انہوں نے گیم ڈال دی ہوئی ہے جو اتنی بڑھ چڑھ کے باتیں کر رہے ہیں. یار جس طریقے سے انہوں نے ان کی تباہی مچائی ہے ایران کے اندر, اسرائیل نے اور امریکہ نے, ان سے کون سی چیز چھپی ہوئی تھی. اس لیے یہ کہنا کہ وہ انٹر ہو گئے ہیں, وہ ہمیشہ سے انٹر ہے. وہ ہر مسلمان ملک کے اندر انٹر ہے, ہر چیز ان کی نگاہ کے نیچے ہے, جو کچھ ہو رہا ہے ان کے علم میں ہوتا ہے. بہت شکریہ خان صاحب. یہ تھے جی عرفان احمد خان صاحب. جو سوالات تو وہی تھے, میں نے کہا خان صاحب سے پوچھتے ہیں. جس طرح خان صاحب نے بتایا کہ بہت لمبی قید ہے اور بہت بڑا ظلم ہے, یہ شرم آنی چاہیے اس طرح کے ججوں کو بھی, کوئی موقع جانے نہیں دیتے. جو حالات پاکستان کے ہیں, میں کئی دفعہ کہتا ہوں, لوگ ہمیں لکھتے ہیں آپ یورپ میں بیٹھے ہیں, شکر کرے آزادی کی زندگی گزار رہے ہیں, کوئی پریشانی یہاں پہ نہیں ہے. مگر پاکستان میں رہنے والے آج بھی جن حالات کا شکار ہے, جس طرح کے وہاں پہ کے مسائل ہیں, آپ کو پتہ ہی ہے, کوئی بھی سچ اور حق کی آواز اٹھائے اس کا جینا مشکل کر دیتے ہیں. یہ چوروں کی دنیا ہے اور چوروں کا قبضہ ہے, ڈاکوؤں کا قبضہ ہے. چینل کو سبسکرائب کریں, جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور پروگرام دیکھتے ہیں.